अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। सबसे पहली खबर इमरान खान साहब की सेहत और इलाज के हवाले से है। गुज़िश्ता रोज शाहिद खटक साहब ने कौमी असेंबली में खड़े होकर कहा कि वो इमरान खान जिसने कौम को सेहत कार्ड दिया, यानी हर शख्स की जेब में 10 लाख रुपया डाल दिया ताकि वो अपना इलाज करवा सके, लेकिन इस वक्त ये सूरत हाल है कि उस शख्स का अपना इलाज सही तरीके से नहीं करवाया जा रहा है। काफी ज्यादा तनकीद की शाहिद खटक साहब ने वहां पे खड़े होकर हुकूमत पर। उन्होंने कहा कि अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इमरान खान ने आम पाकिस्तानियों को इलाज के लिए 10 लाख दिए, लेकिन बदकिस्मती से आज जेल में उसकी आंख का मसला है, बीमारी की हालत में है। हम इतने जालिम हैं कि उसके इलाज के लिए भी कुछ नहीं कर रहे, यानी उसको इलाज की इजाजत नहीं दी जा रही हुकूमत की जानिब से। अब बुनियादी तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में शिफ्ट किया जाए, जाती डॉक्टर्स के सामने, फैमिली के सामने उनका इलाज करवाया जाए। लेकिन हुकूमत इस चीज के ऊपर बज़िद है कि भाई जो हम इलाज करवा रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है, उसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन क्वेश्चन एक बार बार उठ रहा है कि भाई आखिर ऐसी क्या चीज है कि हुकूमत खान साहब के जाती डॉक्टर्स को भी एक्सेस नहीं दे रही, फैमिली को भी एक्सेस नहीं दे रही, और उनको किसी प्राइवेट अस्पताल शिफ्ट करने की इजाजत भी नहीं दे रही। ये वो चीज है जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफी ज्यादा तनकीद कर रही है हुकूमत पर। अच्छा, अब दूसरी जानिब एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मैंने देखी और बड़ी अहम चीज देखी। पंजाब असेंबली के अंदर नून लीग के एक MPA खड़े हुए और उन्होंने ये मुतालबा कर दिया कि नवाज शरीफ साहब की तस्वीर जो है वो करेंसी जो नोट हैं उनके ऊपर कायदे आजम के साथ लगाई जाए। हाथ में उन्होंने 5,000 का नोट पकड़ा हुआ था, बल्कि ये आप सुने कि वो उन्होंने क्या फरमाया। आपके तवज्जो से और इस हाउस में खड़े होके ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का राइट है कि कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के साथ साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की इस नोट पर तस्वीर होनी चाहिए। जी, आपने सुना, वो ये कह रहे हैं कि ये नवाज शरीफ का राइट है, ये उनका हक है कि उनकी तस्वीर कायदे आजम के साथ जो है वो नोट के ऊपर लगाई जाए। अब वो 5,000 के नोट पे सिर्फ लगाना चाहते हैं या तमाम करेंसी के नोट्स पे लगाना चाहते हैं, लेकिन मुतालबा उन्होंने बड़ा इंपॉर्टेंट कर दिया है। अब मेरे ख्याल में जहां पे मियां साहब की तस्वीर लगती है तो फिर तो वो अकेली उनकी लगनी चाहिए, या फिर जो दीगर जमात के उनके लोग हैं, दीगर इंपॉर्टेंट लोग हैं, साथ उनकी तस्वीरें भी लगा लें। क्योंकि एक तनकीद तो वैसे भी हो रही है कि जो पंजाब का बजट है उसमें लगता है ऐसे है कि एक खानदान की मशहूरी के लिए वो बजट लाया गया है, यानी उनके नाम के ऊपर मंसूबे हैं। कल शफी जान साहब ने भी इस हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि खैबर पख्तूनख्वा का बजट कोई फैमिली ब्रांडिंग नहीं है, यानी उसमें किसी फैमिली की तशहीर नहीं की गई। पंजाब के बजट में 7 मंसूबे शरीफ फैमिली के नाम से रखे गए हैं, ये शफी जान साहब ने कहा। इससे पहले मंसूर अली खान साहब ने भी अपने प्रोग्राम में तफसीलात शेयर की कि जनाब कोई अस्पताल खानदान के नाम पे है, कोई और चीज इनके खानदान में से किसी फर्द के नाम पे है। तो जब ये सारी चीजें हो रही हैं तो वहां पे अगर नोट के ऊपर तस्वीर लगाने की तजवीज आ रही है तो उसके ऊपर किसी को छंबे की जरूरत नहीं है, यानी उसके ऊपर किसी को हैरत का इजहार करने की जरूरत नहीं है। अब जब वो खुद देखते हैं कि हुकूमत ऐसे मंसूबे लेके आ रही है, मरियम बीबी ऐसे मंसूबे लेके आ रही हैं कि एक मंसूबा वालदा के नाम पे, दूसरा मंसूबा जो है वो वालिद के नाम पे, तीसरा मंसूबा अपने नाम पे, तो सारी जमात को नजर आता है कि ये किस चीज में हमारी क़यादत खुश होती है। तो MPA साहब खड़े हुए हैं, उन्होंने कहा जी कायदे आजम की तस्वीर के साथ नवाज शरीफ साहब की तस्वीर भी नोट के ऊपर लगा दी जाए। अब ये हुकूमत का फैसला, हुकूमत ने करना है, वो कब लगाते हैं या नहीं लगाते ये तो हुकूमत को पता होगा। लेकिन इससे पहले भी हमने देखा कि जो बच्चों का सिलेबस है उसमें भी शरीफ खानदान के लोगों के हवाले से चीजें डाली गई, और वो भी जो है हम पहले देख चुके हैं कि जनाब उनका क्या किरदार है, उनका क्या किरदार है। तो अपनी जिस तरीके से मशहूरी हो रही है तो जमात में मेरे ख्याल में दीगर लोग भी यही समझते हैं कि आप क़यादत के हवाले से इस तरह की बातें करेंगे तो शायद फिर आप क़यादत के ज्यादा करीब आ जाएं। अच्छा जी, अगली जो स्टोरी है वो बहुत ही जबरदस्त है, क्योंकि शानदार, मुदल्लिल और पुरअसर तकरीर कौन करता है। ये एक होता है ना, जहन में लोगों के ये क्वेश्चन आता है। लोग कहते हैं जी इमरान खान बड़े अच्छे ओरेटर हैं, वो जिस तरीके से बात करते हैं लोगों को कायल कर लेते हैं, वो बयानियां बड़े अच्छे तरीके से बना लेते हैं, और ये बहस चलती रहती है। लेकिन अब ये मामला क्लियर हो गया है कि सबसे शानदार, मुदल्लिल और पुरअसर तकरीर कौन करता है। इसलिए कि अगर कोई तकरीर शानदार भी हो, पुरअसर भी हो, मुदल्लिल भी हो, तो फिर तो देखे ना वो सबसे ही बेहतर हुई उस शख्स की वो क्वालिटी तकरीर करने की। तो ये बहस चल रही थी, लेकिन ये बहस अब सेटल हो गई है। सेटल कैसे हुई है ये सामने आप देख सकते हैं। बैरिस्टर अकील साहब का जो अपना ट्विटर अकाउंट है उससे बैरिस्टर अकील साहब की तकरीर का एक क्लिप शेयर किया गया, और साथ ऊपर लिखा गया बैरिस्टर अकील साहब के अपने अकाउंट से कि वजीर ममलिकत बैरिस्टर अकील मुल्क की कौमी असेंबली के इजलास में शानदार, मुदल्लिल और पुरअसर तकरीर।
یعنی وزیر مملکت بیرسٹر عقیل کی ملک کی قومی اسمبلی میں شاندار، مدلل اور پراثر تقریر، یہ یعنی انہوں نے اپنے اکاؤنٹ سے اپنی تقریر کی تعریف کر دی۔ اب مجھے پتا ہے کہ بیرسٹر عقیل صاحب نے ہو سکتا ہے خود نہ کی ہو، کوئی اگر ان کا لڑکا وغیرہ کوئی سوشل میڈیا کا اکاؤنٹ دیکھ رہا ہے تو اس نے یہ کیپشن لگا دی ہو، لیکن ماشاءاللہ بندہ اگر اپنی تعریف کرے تو پھر کھل کے کرنی چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ بندہ اپنی تعریف کرے اور وہ بھی ڈھکے چھپے الفاظ میں۔ میں اس چیز کا قائل ہوں کہ اگر انسان خود پسندی کا شکار ہو، اپنی تعریف کرے تو پھر کھل کے کرے، پھر وہ شاندار بھی ہو، پھر وہ مدلل بھی ہو، اور پھر وہ پر اثر بھی ہو، پھر وہ اس میں ڈھکی چھپی جو کوئی چیز نہیں رہنی چاہیے۔ تو یہ بیرسٹر عقیل صاحب کے اپنے اکاؤنٹ سے یہ چیز شیئر کی گئی ہے، لیکن جس طرح پہلے بھی میں نے کہا مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید ان کی کوئی سوشل میڈیا ٹیم کے کسی بندے نے یہ چیز لکھ دی ہو۔ اگلی سٹوری جناب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے حوالے سے ہے۔ سہیل آفریدی صاحب نے جناب ایک جگہ پہ تقریر کی، انہوں نے کہا حالت یہ ہے کہ ایک صوبے کا جو وزیر اعلیٰ ہے اس کا پاسپورٹ بلاک ہے، دوسرے صوبے کا جو وزیر اعلیٰ ہے وہ پتہ نہیں 11 ارب کا جہاز لے لیتا ہے، ایک صوبے کا جو وزیر اعلیٰ ہے اس کی 2 منٹ کی بھی کہیں پہ میڈیا کوریج بڑی مشکل سے دکھائی جاتی ہے، اگر کوئی چیز دکھائی جاتی ہے تو وہ بھی نیگیٹو طرز میں پیش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، دوسرے صوبے کا وزیر اعلیٰ اس کی گھنٹوں اس کی تقاریب جو ہیں وہ لائیو دکھائی جاتی ہیں۔ پتہ نہیں یہ دوسرے صوبے کا وزیر اعلیٰ کون ہے، وہ کس کا ذکر کر رہے ہیں، لیکن سہیل آفریدی صاحب نے اس حوالے سے کافی زیادہ گلا شکوہ کیا کہ بھائی جس طریقے سے ہمیں ٹریٹ کرتا ہے میڈیا، انہوں نے میڈیا سے بھی گلا شکوہ کیا اور اوورآل سسٹم سے بھی گلا شکوہ کیا کہ بھائی میرا تو پاسپورٹ ہی بلاک کیا ہوا ہے، اور دوسرے صوبوں کے جو وزراء اعلیٰ ہیں اور خاص کر ایک صوبے کی جو وزیر اعلیٰ ہیں اس حوالے سے پی ٹی آئی والے بار بار کہتے رہے کہ جی وہ دنیا بھر میں ان کے ٹرپس بھی لگ رہے ہیں، انہوں نے جہاز بھی خرید لیا ہے، لیکن ہمارے صوبے میں ہمارے وزیر اعلیٰ کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے کہ اس کا پاسپورٹ ہی بلاک ہے۔ اچھا جی، اگلی جو سٹوری ہے وہ ایران اور امریکہ کے جو معاملات چل رہے ہیں اس کے حوالے سے ہے۔ کل رات کو بھی یہ خبر آئی کہ ایران یہ کہہ رہا ہے کہ آبنائے ہرمز کو ہم بند کر دیں گے کیونکہ اسرائیل کی جانب سے ابھی بھی لبنان میں کارروائیاں کی جا رہی ہیں، تو کوئی سمجھ نہیں آتی ہے ایک منٹ میں یہ کیا بات کرتے ہیں، دوسری منٹ میں کیا بات کرتے ہیں۔ اب جہاں پہ اتنی زیادہ آپ کو پتا ہے کہ میڈیا کوریج بھی ہو رہی ہے کہ معاہدہ ہو گیا، معاہدہ ہو گیا، ابھی تک کوئی معاہدہ اس طرح نہیں ہوا۔ ابھی میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کے اوپر یعنی ایک مفاہمتی یادداشت کے اوپر دستخط ہوئے ہیں۔ معاہدہ 60 دنوں کے اندر بات چیت کے ذریعے کسی حتمی معاہدے کے اوپر دونوں پارٹیز پہنچیں گی، لیکن کبھی ایک طرف سے کوئی بیان آ جاتا ہے، کبھی دوسری طرف سے کوئی بیان آ جاتا ہے۔ اب سوئٹزرلینڈ والا معاملہ بھی ابھی کہا جا رہا ہے کہ شاید دوبارہ سوئٹزرلینڈ جایا جائے اور وہاں پہ عین ممکن ہے کہ کچھ ایران سے بھی لوگ آئیں، کچھ امریکہ سے بھی لوگ آئیں۔ اب مجھے نہیں پتا کہ کس لیول کی قیادت وہاں پہ آئے گی، ہو سکتا ہے کہ پاکستان سے بھی کوئی جائے، پاکستان سے کون سے لیول کی قیادت جائے گی، تو یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہاں پہ کس قسم کی بات چیت ہوگی یا کیا کچھ آگے ہوگا۔ کوئی دوبارہ کوئی اب تقریب تو ہو نہیں سکتی، دستخط وغیرہ تو پہلے ہی ہو گئے ہیں، اب دوبارہ وہاں پہ پاکستان کا جانا کیا ضروری ہے، ایک یہ کوشچن بھی ہے۔ اور دوسرا اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ کیونکہ حکومت کے پاس دکھانے کے لیے اور کچھ نہیں ہے تو حکومت بہت زیادہ ڈیسپریٹ ہے کہ کسی طریقے سے کریڈٹ لے، جناب پوری دنیا کو دکھایا جائے کہ دیکھیں جی ہم نے یہ اچیو کر لیا، ہم نے یہ اچیو کر لیا۔ بھائی دنیا تو ویسے بھی مان رہی ہے، سب کو پتا ہے کہ آپ نے کیا اچیو کیا ہے یا کیا اچیو نہیں کیا، تو ساری دنیا آپ کی تعریف بھی کر رہی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ خواہش کہ وہاں پہ جا کے فوٹو سیشن وغیرہ بھی ہو اور دوبارہ جو ہے وہ حکومت کی جو جسے کہہ سکتے ہیں نا بلے بلے ہو، تو ایک تنقید یہ بھی ہو رہی ہے کہ حکومت کوئی ضرورت سے زیادہ جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ بھائی کسی طریقے سے ہماری تشہیر ہوتی رہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو مقامی سطح کے اوپر مسائل ہیں حکومت نے ان کو بھی حل کرنا ہے۔ یہ تو دیکھیں نا بہت کچھ اچیو کر لیا، سب نے اس کی تعریف کی، ہم نے بھی اس کی تعریف کی، لیکن مقامی سطح کے اوپر جو معیشت کے مسائل ہیں، جو ملک کی سیاست کے مسائل ہیں، جب تک آپ ان کو حل نہیں کریں گے تو اس قسم کی باتیں آتی رہیں گی کہ جی وزیر اعظم تبدیل ہو رہے ہیں، وزراء تبدیل ہو رہے ہیں۔ اب دوبارہ کل سے یہ خبر چل رہی ہے کہ بھائی کیا وزیر اعظم تبدیل ہو رہے ہیں۔ کل رانا ثناء اللہ صاحب سے بھی کسی نے کوشچن کر لیا کہ جی کیا وزیر اعظم صاحب تبدیل ہو رہے ہیں، تو یہ بحث کیوں چل رہی ہے، کیوں اس کے اوپر لوگ بات کر رہے ہیں، کیوں فیصل واڈا صاحب آ کے کہہ رہے ہیں جی گلگت بلتستان میں میدان بھی خالی تھا، نہ گھوڑا تھا نہ گدھا تھا، لیکن اس کے باوجود آپ الیکشن نہیں جیت سکے، اکانومی ٹھیک نہیں ہو سکی۔ تو یہ ساری تنقید اس وجہ سے ہو رہی ہے کہ مقامی سطح پہ حکومت اس طرح ڈیلیور کرنے میں ناکام رہی ہے۔ اب بڑا کوشچن یہ ہے کہ کیا وزیر اعظم صاحب کی تبدیلی کا کوئی معاملہ چل رہا ہے، کیا وزیر اعظم کو تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ اس طرح کی جو خبریں آ رہی ہیں ان میں کس حد تک صداقت ہے، اس طرح کے جو تجزیے تبصرے ہو رہے ہیں ان میں کس حد تک جان ہے؟ اچھا ایک چیز میں نے بڑی امپورٹنٹ دیکھی، وہ میں بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، جاوید چودھری صاحب نے بھی اپنے ولاگ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میرا نہیں خیال کہ اسٹیبلشمنٹ کو میاں شہباز شریف سے بہتر پرائم منسٹر مل سکتا ہے۔ اگر ہم ایک پیج دیکھیں اسٹیبلشمنٹ اور میاں شہباز شریف صاحب کا،
उस पेज में छोटी सी जगह मिलती है प्राइम मिनिस्टर को, वो उस छोटी सी जगह पर खुश हैं। वो पहले प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान की तारीख में जिन्होंने अपना साइज बढ़ाने की कोशिश नहीं की। ये जो करते हैं, जो हो जाता है, उनसे उसका क्रेडिट भी जनाब वो उन्होंने कहा कि वो एस्टेब्लिशमेंट को दे देते हैं। तो ऐसा प्राइम मिनिस्टर कहाँ से मिलेगा? मुझे नहीं लगता कि प्राइम मिनिस्टर की तब्दीली मुमकिन है इस वक्त। ये जावेद चौधरी साहब का तज्जिया उन्होंने ये कहा, और मैं काफ़ी हद तक इस चीज़ से मुतफिक हूँ और मुतअद्दिद बार मैं ये चीज़ आपसे शेयर कर चुका हूँ कि इस वक्त हो सकता है कि हुकूमत की कारकर्दगी के ऊपर बहुत सारे सवालिया निशानात हों, बहुत सारी तनकीद हो, लेकिन अगर कोई ये समझ रहा है कि शहबाज शरीफ साहब को तब्दील कर दिया जाएगा, उनकी जगह पे कोई नया प्राइम मिनिस्टर आ जाएगा, फिलहाल वो मुझे होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। फिलहाल चीज़ें मुझे ऐसी ही चलती हुई नज़र आ रही हैं। अब ये ज़रूर है कि वो जिस किस्म की चीज़ें हुई उसमें आजकल आपको लगता है कि हुकूमत के ऊपर दबाव ज़्यादा है। पहले फैसल वाडा साहब ने आके काफ़ी तनकीद की, फिर वो जो टेलीकॉम का जिस किस्म का बिल आ रहा है, यानी बिल लाने की कोशिश की गई और हैरत अंगेज तौर पे कौमी असेंबली से हुकूमत ने उसको पास भी कर दिया। जब वो सेनेट में पहुंचा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बैरिस्टर हैं अली जफर साहब, जो सेनेटर हैं, अली जफर साहब ने बुनियादी तौर पे उस मामले को पकड़ा और वहां से वो मामला उभर कर सामने आया कि जनाब ये राइट ऑफ वे जो दे रहे हैं उसमें तो होगा कि ये लोगों के घरों पे जाके लगा देंगे, खंबे लगा देंगे, अगर कोई नहीं मानेगा तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। फिर वो मामला आगे बढ़ा। तो जिस किस्म की उसके ऊपर तनकीद हो रही है वो भी आपके सामने है। कहा यह जा रहा है कि जी इस वजीर को भी तब्दील किया जाए। अब जो वजीर हैं वो शिजा फातिमा साहिबा, उनका मैं अपना एक इंटरव्यू देख रहा था, वो अपने इंटरव्यू में बता रही हैं कि जनाब वो गई थी इलेक्शन कमीशन और उनसे पूछा गया कि आपने कौन सी फीस जमा करानी है, तो आप कौन सी सीट के लिए आई हैं? तो उन्होंने कहा जी मैं पंजाब असेंबली की सीट के लिए आई हूँ। उधर आगे से इलेक्शन कमीशन के अमले ने कहा नहीं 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 जी, आप तो कौमी असेंबली की जो सीट पे आपका नाम आ गया, तो वो उसकी फीस आप जमा कराएं। तो ऐसे वो कौमी असेंबली पहुंची और उसके बाद वो मिनिस्टर भी बन गई। पहले फायर वॉल का जो मसला बना उसमें कहा गया कि मुबैना तौर पे अरबों रुपए खर्च हुए हैं, लेकिन कोई पता नहीं चला कि फायर वॉल किधर गई, उस पर कितना काम हुआ। हमने खुद उनको क्वेश्चंस भेजे फायर वॉल के हवाले से। जब फरवरी 2026 में ये खबर सामने आई, मीडिया ने रिपोर्ट की, लेकिन उसका भी उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। और अब इस बिल के ऊपर तो उन पर काफ़ी ज़्यादा तनकीद हो रही है, लेकिन मुझे थोड़ी सी हैरत उन सहाफ़ी दोस्तों पे भी हो रही है जो इस पे बहुत ज्यादा तनकीद कर रहे हैं। मतलब आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऐसा कोई बिल इस हुकूमत की तरफ से नहीं आ सकता? पीका जैसा कानून जो आया इमरान खान के दौर में, ये सारे बैठ के क्या कहते थे, मरियम बीबी भी कहती थी कि मुझे मीडिया रेगुलेशन बिल्कुल पसंद नहीं है, और ये जाके सहाफ़ियों के साथ बैठते थे। और अब ये जिस किस्म का पीका का कानून लेके आए हैं, क्या वो मुनासिब है? उसके खिलाफ कितनी सहाफ़ती तंजीमों ने कितना एहतजाज किया, इक्का दुक्का जगहों पर एहतजाज हुआ, उसके बाद किसी ने उसके ऊपर ज़्यादा कोई तवज्जो नहीं दी। उसके अलावा जिस मुल्क के अंदर 1 साल से ज़्यादा अरसा एक्स बंद रहे, ट्विटर बंद रहे, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मिनिस्टर कौन है? ये है। वहां पे आपको क्यों हैरत हो रही है कि कोई ऐसी चीज आ जाएगी जिससे अवाम के कोई राइट्स जो है वो कर्टेल हो सकते हैं? तो ये कोई पहला मौका नहीं है, ये तो एक अलामत है। बीमारी तो चली आ रही है। उसमें आप पीका कानून को देख लें, उसमें आप इंटरनेट की बार बार बंदिश देख लें, उसमें आप लोगों के बहुत सारे जो राइट्स को कर्टेल करने की बात होती है। 26वीं 27वीं आईनी तरमीम जिस तरीके से हुई उस पर बहुत ज्यादा बहस होती है। जजों का तबादला हो गए जनाब, ऐसी भी आईनी तरमीम हो गई कि हाई कोर्ट के जो जज हैं जो कोई शिकायत करते थे उनको उठा के दूसरे हाई कोर्ट्स में ट्रांसफर कर दिया गया। एक मोअज़्ज़िज़ जज साहब को लाहौर हाई कोर्ट से 13वें 14वें नंबर से लाके इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस बना दिया गया। ये वो सारी चीजें जिनके ऊपर बहस होती है। अब जज साहब लाहौर हाई कोर्ट से आए या सिंध हाई कोर्ट से आए या पेशावर हाई कोर्ट से आए, उन्होंने तो आइन और कानून के मुताबिक फैसले करने, लेकिन ऑब्वियसली एक सियासी इसकी साइड होती है और लोग जो है उसके ऊपर तनकीद भी करते हैं, बात भी करते हैं। लेकिन जिस दौरे हुकूमत में ये सब कुछ हो रहा है, वहां पे मुझे हैरत सिर्फ उन लोगों पे हो रही है जो इस चीज पे हैरत का इजहार कर रहे हैं कि जनाब इस तरह का बिल इन्होंने पेश कैसे कर दिया। तो भाई अगर इस तरह का कोई बिल कभी पेश हो सकता था तो इससे ज्यादा आइडियल पार्टनर कोई हुकूमत उनको नहीं मिल सकती। यानी नून लीग और पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत है, इससे ज्यादा कोई आइडियल हुकूमत नहीं हो सकती इस तरह का बिल पेश करने के लिए, क्योंकि इन्होंने इससे पहले जो कुछ किया है उसकी थोड़ी बहुत तफसीलात मैंने आपके साथ शेयर कर दी। अच्छा, आप आ जाए शहबाज शरीफ साहब के जो जाने की खबरें और उनके हुकूमत के खात्मे की खबरें और इस किस्म की जो चीजें चल रही हैं। मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई सदाकत है। इस वक्त जो माहौल है, इससे मेरे ख्याल में बेहतर कौन सा कैंडिडेट आएगा जो आके निज़ाम को संभाल लेगा या चीज़ों को बेहतर कर लेगा। या तो देखें ना, आप ये कहें कि जी इमरान खान की वापसी हो रही है, वो आज भी अगर आप इलेक्शन करवाएं तो आपको पता है कि कौन सी पार्टी जीतेगी
بہت سارے لوگ کہیں گے جی یہ جیتے گی وہ جیتے گی، تو اس وجہ سے یہ چوائس میں آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں، آپ بتا دیں کون سی جیتے گی۔ لیکن گلگت بلتستان میں پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہمارا مینڈیٹ چوری کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمارا راستہ روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کل نیر بخاری صاحب نے بھی یہ بات کی۔ اب ماضی میں آپ کو یاد ہوگا کہ جب کراچی میں میئر کے الیکشن ہوئے تھے، پی ٹی آئی کی کتنی سیٹیں تھیں، جماعت اسلامی کی سیٹیں کتنی تھیں، پیپلز پارٹی کا میئر وہاں پہ کیسے بن گیا، وہ بھی سب کے سامنے، اس پہ بھی بڑی بحث ہوتی رہی۔ تو اب یہاں پہ پیپلز پارٹی والے جو ہے وہ کہہ رہے ہیں ہمارا راستہ روکنے کی کوشش ہو رہی ہے، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، ہمارے جو ایک بندے کو نائل قرار دے دیا گیا، یا یہ کر دیا گیا وہ کر دیا گیا۔ لیکن وہاں پہ اب مخصوص سیٹیں جو ہیں وہ بھی استحکام پاکستان پارٹی کو بھی مل گئی ہیں، تو وہ سامنے نظر آ رہا ہے۔ کل ایک اور جو حکومتی شخصیتیں، طارق فضل چودھری صاحب، وہ بھی یہ بات کر رہے تھے، غالباً وہ یہ کہہ رہے تھے کہ گورنر جو ہے وہ نون لیگ سے ہوگا وہاں کا، اور اس کے بعد جو سپیکر اور ڈپٹی سپیکر جو ہیں وہ پیپلز پارٹی سے ہوں گے۔ تو یہ اقتدار بس آپس میں بانٹنے کے فارمولے جو ہیں ہر وقت یہ پیش کرتے رہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی والے ایک فارمولہ دیتے ہیں، نون لیگ والے دوست آگے سے دوسرا فارمولہ دیتے ہیں۔ لیکن سب سے آپ مزے کی بات دیکھیں کہ ضیاء الحق کے سیاسی جانشین اور بھٹو کے سیاسی وارث کیسے ایک پیج پہ آئے ہوئے ہیں۔ کیوں وہ ایک پیج پہ آئے ہوئے ہیں؟ وہ صرف اور صرف ایک شخص کی وجہ سے ایک پیج پہ آئے ہوئے ہیں، اور وہ شخص ہے عمران احمد خان نیازی۔ جب تک اس کی سیاسی تھریٹ ہے، مجھے شہباز شریف صاحب کہیں پہ جاتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ لیکن ہاں، وقت کا ایک پہیہ ہوتا ہے، وقت کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں، بہت ساری چیزیں حکومت اس طرح کرنے میں آپ کو ناکام نظر آتی ہے۔ اب آپ خارجہ سطح پہ ہی دیکھ لیں، کل بھی محسن نقوی صاحب ایران گئے ہوئے تھے، کیا اسحاق ڈار صاحب گئے، وہ انہوں نے کتنا اس میں کیا، بہت ساری چیزیں۔ محسن نقوی صاحب جو ہے وہ وزارت داخلہ بھی دیکھ رہے ہیں، ابھی اس معاملے پہ بھی ان کا بڑا امپورٹنٹ کردار ہے، وہ پی سی بی بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو وہ بھی لوگ کہتے ہیں کہ جناب یہ دیکھیں کہ یہ ان کا کیا کردار ہے، اگر یہ نہیں بھی ہوں گے تو چیزیں تو پھر بھی ایسی چلتی رہیں گی۔ یہ کامیابیاں تو ویسے بھی مل رہی ہیں عالمی سطح پہ۔ تو یہ وہ بحث ہے جو لوگ کرتے ہیں، اس کے اوپر جو ہے بہت ساری تجزیے تبصرے اور فارمولے پیش ہوتے رہتے ہیں۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ فی الحال شہباز شریف صاحب کی حکومت کہیں پہ جا رہی ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم مجھے یہ بھی نہیں لگتا کہ شہباز شریف صاحب کی حکومت کمفرٹیبل ہے۔ جس طرح وہ پہلے 2-1 سال میں 2.5 سال میں جتنی کمفرٹیبل تھی، اب یہ شہباز شریف صاحب کی حکومت اتنی کمفرٹیبل نہیں ہے، اور اس کی بنیادی وجہ وہی ہے کہ یہ ڈیلیور کرنے میں اس طرح ناکام رہے۔ بڑی بڑی باتیں، دعوے، وہ اپنی جگہ پہ، جو زمینی صورتحال ہے وہ میرے خیال میں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔